अर्जी भुट्टो का एक नाम था और गड़ी खुदाबख्श के बाद अगर कोई सियासी महवर हुआ करता था तो अर्जी भुट्टा था। अर्जी भुट्टो का नाम अब क्यों शहर खामोशा बन गया है, उस पर मुकम्मल तौर पर जानकारी अगर आपको करनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स करें और अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लियाकत राजपर, आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज गुफ्तगू होगी सरदार मुमताज़ अली भुट्टो के इंतकाल के बाद वो जो लाड़काना अवामी इत्तेहाद था वो कहाँ चला गया, और उसके साथ साथ मुमताज़ अली भुट्टो के जो वारिस हैं वो कहाँ गायब हैं और सियासत में क्यों एक्टिव नहीं है। साबिक MPA और उनके जानशीन सरदार अमीर बख्श भुट्टो अब किस जो सियासत है उसमें हिस्सा ले रहे हैं या मुकम्मल तौर पर उन्होंने खामोशी अख्तियार कर दी है। सुनने में आ रहा है कि सरदार मुमताज़ अली भुट्टो जो तकरीबन 3 साल उनको बीत गए हैं और 8 जो जुलाई है उसमें वो इंतकाल कर गए थे और 7 ज़िलहज का दिन था और उसी दौरान उनको 3 साल बीत गए हैं, लेकिन उनकी बरसी वर्षा की जानिब से नहीं मनाई गई। सिंध नेशनल फ्रंट जो सरदार मुमताज़ अली भुट्टो का हुआ करता था वो भी पता नहीं कहाँ पहुँचा और खामोश होकर रह गया है। और मुमताज़ अली भुट्टो के जो जानशीन सरदार अमीर बख्श भुट्टो है वो भी मुकम्मल तौर पर सुनने में आ रहा है कि लाड़काना अवामी इत्तेहाद को खैराबाद कर रहा है या कर दिया है। सियासत से भी सुनने में आ रहा है कि सिंध नेशनल फ्रंट की जो फाल करने का या बहाली का किरदार था वो भी अभी तक नहीं कर सके हैं। सरदार मुमताज़ अली भुट्टो जो अपनी मौजूदगी में सियासत करते थे, कभी वो नून लीग के साथ हुआ करते थे तो कभी PTI के साथ हुआ करते थे। मामर शख्स था लेकिन उसका दिल एक शेर का था। वो जितने भी उम्र में रहे, जितना भी अरसा इस दुनिया में रहे, वो ढंके की चोट पर रहे। सरदार मुमताज़ अली भुट्टो बिला तफरीक जो गुफ्तगू करते थे वो यकीनन उसके जो दिल में हुआ करती थी वही बात किया करते थे। लेकिन अब अर्जी भुट्टो का रुख लोगों ने करना ही छोड़ दिया। काफ़ी जो रफ़का थे सिंध नेशनल फ्रंट के वो मुमताज़ अली भुट्टो के इंतकाल के बाद छोड़ कर चले गए। कोई पीपल्स पार्टी में चला गया तो कोई SUP में चला गया, जैसे शेर खोसो, अकबर खोसो, मुजफ्फर सहतो, ये वो रफ़का थे जो सरदार मुमताज़ अली भुट्टो की मौजूदगी में अर्जी भुट्टो जाया करते थे। लेकिन अब उन्होंने मुमताज़ अली भुट्टो के जाने के बाद अमीर बख्श भुट्टो का साथ छोड़ दिया। अमीर बख्श भुट्टो ने 2024 के इंतखाबात में हिस्सा क्यों नहीं लिया और उससे क्या मायूसी हुई कि वो सियासत से इनकार कर गए और सियासत से ही जो किनारा कशी है वो कर ली। सरदार मुमताज़ अली भुट्टो के दूसरे बेटे हैदर अली भुट्टो वो कालम नवीस है और सहाफ़ी हैं और वो मुख्तलिफ अखबारात में मज़ामीन लिखते हैं। उनका सियासत से जैसे समझ लें कि दूर दूर तक वास्ता नहीं है। लेकिन सरदार अमीर बख्श भुट्टो तो सारी सिंध में जाते थे और उन्होंने मुमताज़ अली खान भुट्टो के साथ साथ सियासत की। और वो 97 में जब उनके वालिद निगरान वज़ीर आला थे तो MPA भी उनको बनाया गया था और लाड़काना की वाहिद नशस्त थी जो उन्होंने जीती थी और जीतने के बाद वो MPA रहे और उसके बाद वो काफ़ी तंजीमों में रहे। वफाक में एडवाइज़र नवाज शरीफ के भी रहे और इमरान खान के भी एडवाइज़र रहे, सीनियर नायब सदर भी रहे PTI के, और उसके साथ साथ काफ़ी उन्होंने इत्तेहाद उन्नड़ों के साथ, दीगर जो वहाँ पर रहने वाले कबाइल हैं उनके साथ, नून लीग के साथ, बाबू सियाल और दीगर जो रहनुमा हैं उनके साथ जो है वो बना कर इत्तेहाद, लाड़काना अवामी इत्तेहाद बनाया और उसको एक्टिव करने की भरपूर कोशिश की और पीपल्स पार्टी के लिए मैदान कभी नहीं छोड़ा। लेकिन अब पीपल्स पार्टी के लिए मैदान खाली है
اور میدان میں سے سمجھ لیں کہ کوئی شخص بھی نہیں ہے۔ یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ یہ ذاتی ان کی املاک ہے، وہ بھی انہوں نے جو ہے وہ KT ممتاز علی بھٹو کے قریب جو پیر گوٹ کا علاقہ کہہ لیں، وہاں پر جو ان کے عقب میں زمین آ رہی ہے وہ بھی انہوں نے بیچنا شروع کر دی ہے۔ وہاں پر جو ہے وہ کلوڑا جنے جو اور تکرار تھا اس کو بھی انہوں نے پسے پشت ڈال کر لانڈیوں کا جو علاقہ ہے وہاں پر انہوں نے زمین کو بیچ دیا ہے۔ سننے میں آ رہا ہے کہ زرداری اینڈ مختوم احمد محمود گروپ نے ان سے زمین وہ خرید کر لی، لیکن سردار ممتاز علی بھٹو نے 1 انچ بھی کھوڑوں سے اگر ان کا تکرار چل رہا تھا تو سردار ممتاز علی بھٹو نے کبھی کبھی اپنی زندگی میں 1 انچ بھی زمین فروخت نہیں کی، لیکن سردار امیر بخش بھٹو زمین بیچ کر وہ تکرار سے دور رہنا چاہتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ اس معاملے سے دور رہتے ہیں۔ جب بھی ان سے حلقہ احباب کے چند افراد جو بچے کچے ہیں ملنے جاتے ہیں عید برات، تو وہ خاموش رہتے ہیں اور اپنی دل میں ورد کرتے ہیں۔ ممتاز علی بھٹو کے جانشین سردار امیر بخش بھٹو نے اب ٹھان لی ہے کہ اس دنیا میں کچھ نہیں ہے اور یہ دنیا سارا کچھ مذاق ہے اور سیاست سارا کچھ ڈرامہ ہے، اور انہوں نے روحانیت اختیار کر لی ہے اور وہ اس سفر سے کافی دور جا چکے ہیں۔ اور کبھی کبھار یہ سننے میں آ رہا ہے کہ وہ تبلیغ جماعت کے ساتھ بھی جاتے ہیں، اور تبلیغ جماعت کے ساتھ ساتھ جو لاہور رائیونڈ میں بڑا اجتماع ہوتا ہے اس میں بھی بھرپور طریقے سے شرکت کرتے ہیں۔ ان کا ساتھ اب ایک شخص دے رہا ہے جو اس وقت نگران حکومت جو ممتاز علی بھٹو 97 میں بنائی تھی، ان کا ساتھ ایک ہی شخص دے رہا ہے جو امروٹ شریف سے تعلق رکھتا ہے، اور امروٹ شریف کے محمود امروٹی ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں، اور کسی جماعت میں جانے کے بجائے وہ تبلیغ کی طرف جو ہے وہ دھیان دے رہے ہیں۔ سردار امیر بخش بھٹو جو بھی لوگ ان سے ملنے جاتے ہیں تو وہ ان سے کوئی بات نہیں کرتا ہے۔ چند سال پہلے انہوں نے سوچا تھا کہ وہ سندھ نیشنل فرنٹ کو اور جو ان کی والد کی جماعت ہے ان کو فعال کریں گے، ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں گے، لیکن آہستہ آہستہ وہ جو ہے وہ اس سے دور ہوتے گئے اور سندھ نیشنل فرنٹ بھی خاموش ہو گئی اور وہ بھی سیاست میں مکمل طور پر خاموش ہو کر رہ گئے ہیں۔ اب یہ سننے میں آ رہا ہے کہ وہ سیاست سے مکمل طور پر کنارہ کش ہو چکے ہیں۔ ایسے سمجھ لیں کہ ممتاز علی بھٹو کے انتقال کے بعد لاڑکانہ عوامی اتحاد اپنی دم توڑ گیا ہے اور ممتاز علی بھٹو کے ساتھ دفن ہو چکا ہے۔ لاڑکانہ میں پیپلز پارٹی کے کوئی بھی اب سمجھ لیں کہ مخالف اتنے نہیں رہے جتنے پیپلز پارٹی کو ممتاز علی بھٹو کے دور میں ٹف ٹائم دیا جاتا تھا۔ ممتاز علی بھٹو وہ شخصیت تھے جو ذوالفقار علی بھٹو کے کزن بھی تھے، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ چپکلش ان کی تا حیات چلتی رہی تھی، لیکن اب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کھلا میدان جیسے دے کر دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، اور ان کے جو بیٹے ہیں سردار امیر بخش بھٹو وہ سیاست سے دور ہو چکے ہیں، اور سیاست سے دور ہونے کے ساتھ ساتھ وہ روحانیت کے سفر پر چل پڑے ہیں، اور روحانیت کے سفر کے ساتھ ساتھ وہ تبلیغ جماعت کے ساتھ چل رہے ہیں، اور کافی مذہبی اجتماعات میں لوگوں نے انہیں دیکھا ہے کہ وہ شریک ہو رہے ہیں، اور یہ اپنے ساتھ جو ہے وہ مکمل طور پر لبادہ مذہبی اوڑھ لیا ہے، اور اس سیاست سے اور پاکستان کی جو موروثی سیاست ہے ان سے مکمل طور پر نالا اور دور ہو چکے ہیں۔